बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। कतर की आखिरी वार्निंग, अमेरिका ईरान जंग छिड़ी तो पूरी दुनिया जद में आएगी। इस वक्त कतर शदीद परेशानी की हालत में मुब्तला है। कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने अमेरिका और ईरान दोनों को फौरी तौर पर राब्ता करके कहा है कि बस करो, ठंडे हो जाओ, वरना जो तबाही होने वाली है इसमें सिर्फ तुम दोनों नहीं बल्कि पूरा खित्ता और पूरी दुनिया लपेट में आ जाएंगे। कतर दुनिया का सबसे बड़ा एलएनजी एक्सपोर्टर है। अगर खलीज में जंग छिड़ गई तो हुर्मुज की बंदरगाह बंद हुई तो एक रात में तेल की कीमतें आसमान को छू लेंगी। टैंकर्स का इंश्योरेंस आसमान छू जाएगा। जहाज रास्ता बदलकर अफ्रीका का चक्कर लगाएंगे। सप्लाई रुक जाएगी। आलमी तजारत ठप हो जाएगी। कतर ने ईरान से बात की तो ईरान ने साफ कह दिया कि अगर हम पर हमला ना हुआ तो हम पहले हमला नहीं करेंगे। हम गारंटी देते हैं। लेकिन अमेरिका रुक नहीं रहा। पीछे इसराइल का दबाव मौजूद है जो ईरान के सुप्रीम लीडर को निशाना बनाने पर तुला हुआ है। सबसे बड़ा खतरा यह है कि अमेरिका का सबसे बड़ा एयरबेस अल उदैद कतर में है। अगर वहां से ईरान पर हमला हुआ तो ईरान पलटकर कतर को भी निशाना बना सकता है। कतर न्यूट्रल रहना चाहता है मगर दोनों में पिसकर रह जाएगा। कतर ने सऊदी अरब, ओमान और दीगर ममालिक से भी बात की है और सबको कह दिया है कि अमेरिका को रोको, हम सब तबाह हो जाएंगे। उन्होंने खबरदार करते हुए कहा है कि अगर जंग शुरू हुई तो एयर स्पेस बंद, सियाहत खत्म, कार्गो स्टॉप, स्टॉक मार्केट क्रैश, करेंसी पर दबाव और हाउसिंग मार्केट्स कोलैप्स और नौकरियां खत्म, महंगाई का शदीद तूफान। और अगर जंग लंबी चल गई तो रूस, चीन भी मैदान में कूद पड़ेंगे। कतर की ये आखिरी अपील है। कतर ने जोर देकर कहा कि अभी सब रुक जाओ वरना सब कुछ खाक में मिल जाएगा। ईरान की जानिब से कातिलाना हमले की कोशिश की गई तो रूए ज़मीन से मिटा देंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को धमकी। ईरान के हवाले से अपने हालिया खिताब में निस्बतन नरमी के बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने संगीन नोयत का इंतबाह जारी कर दिया है। उनका कहना था कि तेहरान के रहनुमाओं की जानिब से इनके कत्ल की धमकियां जारी रहने का जवाब पूरी रियासत को उड़ा देने की सूरत में दिया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने एक इंटरव्यू में मजीद कहा, मैंने हदायत छोड़ दी हैं कि अगर कुछ भी हुआ तो हम पूरी रियासत को उड़ा देंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा, मैंने बहुत सख्त हदायत जारी की हैं, अगर कुछ भी हुआ तो वो इन्हें रुए ज़मीन से मिटा देंगे। डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक साबिक सदर जो बाइडन को इस मामले में कुछ कहना चाहिए था। उन्होंने मजीद कहा कि ऐसे मामलात सदूर को एक दूसरे का दिफा करना चाहिए। जो बाइडन दौर के इंटेलिजेंस हुकाम ने डोनाल्ड ट्रंप को 2024 की इंतखाबी मुहिम के दौरान इन्हें निशाना बनाने के मुबैना खतरात के बारे में ब्रीफिंग दी थी। उनका कहना था कि साबिक अटॉर्नी जनरल मैरिक गारलैंड ने कहा था कि यह मंसूबा 2020 में डोनाल्ड ट्रंप की पहली इंतजामिया के दौरान अमेरिका के हाथों ईरानी जनरल कासम सुलेमानी की हलाकत का इंतकाम लेने के लिए बना था। याद रहे कि डोनाल्ड ट्रंप ने यही धमकी इस वक्त भी दोहराई थी जब उन्होंने ओहदा संभालते ही एक एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत किए थे जो इन्हें ईरानी हुकूमत से निमटने और इस पर ज़्यादा से ज़्यादा दबाव डालने के तमाम मुमकिन अख्तियारात फराहम करता है। इस वक्त अमरीकी सदर ने कहा था कि उन्होंने हदायत दी है कि अगर ईरान ने इनके कत्ल की कोशिश की तो इसे तबाह कर दिया जाएगा। अमरीकी सदर ने हाल ही में ईरान में मुल्क गिर एहतजाजी मुजाहरों जिसमें सैकड़ों अफराद हलाक हुए थे के हफ्तों बाद ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन का इशारा भी दिया था। इसी तरह उन्होंने खबरदार करते हुए कहा है कि अगर ईरानी मुजाहिरीन को सजाए मौत दी गई तो फौजी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन हाल ही में उन्होंने अपने बयानात की शिद्दत में ये कहते हुए कमी कर दी कि मुझे आगाह किया गया है कि सजाए मौत के अमल को रोक दिया गया है। अमेरिका ने F-15E का एक स्क्वाड्रन मशरिक़ वस्ता के अड्डे पर पहुंचा दिया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक बयान में अमेरिकी सेनेट काम का कहना है कि F-15E का एक स्क्वाड्रन 18 जनवरी को मशरिक़ वस्ता के एक अड्डे पर पहुंचा दिया गया है। इस बयान में मजीद कहा गया है कि F-15 स्क्वाड्रन जंगी तैयारियों और खित्ते में इस्तेहकाम को फ़रोग़ देगा। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर ने ट्रंप के बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की दावत कबूल कर ली।
متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بورڈ آف پیس میں شمولیت کی دعوت قبول کر لی ہے۔ اماراتی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ بورڈ آف پیس میں شمولیت کا فیصلہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے غزہ کے لیے 20 نکاتی امن منصوبے کے مکمل نفاذ کی اہمیت کی عکاسی کرتا ہے، جو فلسطینی عوام کے جائز حقوق کے حصول کے لیے نہایت اہم ہے۔ خبرساں ایجنسی کا کہنا ہے کہ بورڈ کے چارٹر کے مطابق رکن ممالک کی مدت رکنیت زیادہ سے زیادہ 3 سال ہوگی، جس کی تجدید چیئرمین کی منظوری سے مشروط ہوگی۔ واضح ہے کہ امریکہ مختلف عالمی رہنماؤں سے ڈونلڈ ٹرمپ کی سربراہی میں قائم اس بورڈ کا حصہ بننے کا مطالبہ کر رہا ہے، جس کی رکنیت کے لیے $1 ارب فیس مقرر کی گئی ہے۔ سعودی کابینہ نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے بورڈ آف پیس کی حمایت کر دی۔ سعودی کابینہ نے غزہ پٹی کے لیے امن منصوبے کے دوسرے مرحلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کے بورڈ آف پیس کی حمایت کر دی ہے۔ سعودی کابینہ کا اجلاس شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت ہوا، جس میں وزراء نے غزہ میں جنگ بندی پر عمل درآمد اور انسانی امداد کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے فلسطینی اتھارٹی کے علاقے میں واپس آنے اور اسرائیلی قبضے کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ سعودی کابینہ نے جنگ بندی کے معاہدے کی بھی حمایت کی اور شامی جمہوری افواج کو شامی ریاست میں ضم کرنے کے اقدامات کو تسلیم کرتے ہوئے ملکی امن اور شامی خود مختاری پر اپنا عزم دہرایا۔ کابینہ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب یمن بحران کے خاتمے کے لیے مسلسل کوششیں کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں صحت، تعلیم اور بنیادی ڈھانچے کے اہم شعبوں کی ترقی کے لیے $507 ملین کے منصوبوں اور پروگرام کا آغاز کیا ہے۔ امریکی صدر کی فرانسیسی صدر کو دھمکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کے سیاسی مستقبل پر سخت تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ میکرون زیادہ عرصے تک اپنے عہدے پر برقرار نہیں رہیں گے۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق گرین لینڈ پر کنٹرول حاصل کرنے کی امریکی کوشش کے باعث یورپ اور امریکہ کے تعلقات میں شدید تناؤ پیدا ہو چکا ہے، جس پر یورپی ممالک میں بے چینی پائی جاتی ہے، جبکہ عالمی مالیاتی منڈیوں میں بھی ہلچل دیکھی گئی ہے۔ اس معاملے پر فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے دیگر یورپی رہنماؤں کے مقابلے میں زیادہ سخت موقف اختیار کرتے ہوئے یورپی یونین پر زور دیا ہے کہ وہ امریکہ کے خلاف اپنے سخت ترین تجارتی اقدامات کو فعال کرے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے فرانس کے اس فیصلے پر بھی ناراضگی دکھاتے ہوئے کہا کہ وہ ٹرمپ کے مجوزہ بورڈ آف پیس میں شامل ہونے سے ہچکچا رہے ہیں۔ میکرون نے اس بورڈ کے اقوام متحدہ کے کردار پر ممکنہ اثرات کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کیا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ سے میکرون کے موقف کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ کیا انہوں نے واقعی ایسا کہا؟ خیر، ویسے بھی انہیں کوئی نہیں چاہتا کیونکہ وہ بہت جلد اقتدار سے باہر ہو جائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مزید کہنا تھا کہ وہ فرانسیسی وائن اور شیمپین پر 200% ٹیرف عائد کر سکتے ہیں اور دعویٰ کیا کہ اس کے بعد فرانس تعاون پر مجبور ہو جائے گا، تاہم ان کے مقابل میکرون کی شمولیت ضروری نہیں۔ کینیڈین وزیر اعظم نے تمام قسم کے امریکی ٹیرف کو مسترد کر دیا۔ کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی نے ورلڈ اکنامک فورم میں گرین لینڈ سے متعلق امریکی موقف اور ممکنہ ٹیرف کے حوالے سے سخت موقف اختیار کیا ہے۔ اجلاس میں مارک کارنی کی جانب سے اس بات پر زور دیا گیا کہ دباؤ اور ٹیرف کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، بلکہ سنجیدگی اور بامقصد مذاکرات ہی آگے بڑھنے کا واحد راستہ ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آج کی دنیا میں طاقتور ممالک اپنی مرضی نافذ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس سے قواعد پر مبنی عالمی نظام خطرے میں ہے اور بڑی طاقتوں کے درمیان مقابلہ شدت اختیار کر رہا ہے۔ امریکہ نے روس یوکرین امن معاہدے کے لیے کوششیں تیز کر دیں۔ روس یوکرین تنازع کے حل کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکوف صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد جیریڈ کوشنر کی روسی ایلچی سے ملاقات ہوئی۔ فریقین کے درمیان روس یوکرین جنگ پر مذاکرات ہوئے۔ ملاقات کے بعد روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے ایلچی نے بات چیت کو تعمیری قرار دیتے ہوئے کہا کہ دنیا یوکرین کے حوالے سے روس کے موقف کو سمجھ رہی ہے۔ مذاکرات میں ممکنہ معاہدے پر غور کیا گیا۔
خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق اس اہم ملاقات کے بعد روس نے 37 مبینہ مجرم امریکہ کے حوالے کر دیے۔ روس کی جانب سے یہ اقدام دونوں ممالک کے درمیان تعاون کے تحت کیا گیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔